मदीना मुनव्वरा के दिन पुरसुकून थे। नबी करीम हिजरत के बाद अपने असहाब के साथ एक नए दौर का आगाज कर चुके थे। मदीना की हवाएं ईमान की खुशबू से महकने लगी थीं। मस्जिद नबवी की छतों से आजान की सदाएं बुलंद होती तो हर दिल में सुकून उतर जाता। लेकिन इन्हीं फिजाओं में कुछ दिल ऐसे भी थे जो अंधेरे में डूबे हुए थे। कुछ खुले काफिर, कुछ दिल के मुनाफिक और कुछ वो जो साबिका उम्मतों की जिद और तकब्बुर का विरसा संभाले हुए थे। ऐसे वक्त में अल्लाह ताला ने एक अजीम सूरत नाजिल फरमाई, सूरह अल-बक़रा। ये सूरत ईमान, हिदायत, इबादत, शरीयत और इंसान की तख्लीक का जामे दस्तूर है। ये गोया पूरे कुरान का खुलासा है। एक रात रसूल पाक ने मस्जिद नबवी में सहाबा कराम को जमा किया। चांदनी रात थी और फिजा में एक खास सुकून था। रसूल पाक ने जब तिलावत शुरू की, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैबा फी हुदल लिल मुत्तकीन, तो मदीना की फिजा में एक नूर फैल गया। ये ऐलान था कि अब हिदायत का दरवाजा खुल चुका है। अब हक और बातिल के दरमियान फर्क जाहिर हो चुका है। मदीना के कुछ लोग जो पहले इस्लाम से बहुत दूर थे, वो मस्जिद के सामने से गुजर रहे थे तो ये कलाम सुनकर रुक गए। उनके दिल पर एक असर सा हुआ, जैसे कोई बंद दरवाजा खुल गया हो। उन्होंने नबी पाक के करीब जाकर अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, क्या वाकई ये किताब हिदायत है? रसूलुल्लाह मुस्कुराए और फरमाया, ये किताब उनके लिए हिदायत है जो तक़वा अख्तियार करते हैं, यानी जो दिल से अल्लाह से डरते हैं और हक को पहचानना चाहते हैं। रसूल पाक की ये बात सुनते ही उन्होंने उसी वक्त इस्लाम कबूल कर लिया। इस तरह अल्लाह ताला ने सूरह अल-बक़रा के आगाज में 3 तरह के इंसानों का जिक्र किया। ये दरअसल क़ियामत तक आने वाली पूरी इंसानियत के 3 गिरोह हैं। नंबर 1, अहले ईमान, जो गैब पर ईमान लाते हैं, नमाज कायम करते हैं और अल्लाह के दिए हुए रिज्क में से खर्च करते हैं। ये वो लोग हैं जिनके दिलों में नूर है, जो कुरान पाक से रहनुमाई लेते हैं। मदीना में मुहाजिरीन और अंसार इसी तबके की रोशन मिसाल थे। नंबर 2, काफिर जिन्होंने साफ दलाइल देखने के बावजूद इनकार किया। अल्लाह फरमाता है, उनके लिए बराबर है, तुम इन्हें डराओ या ना डराओ, वो ईमान नहीं लाएंगे। ये वो लोग थे जो हक को जानते थे, मगर जिद और तकब्बुर ने उनकी आंखों पर पर्दा डाल दिया था। यहूद के कुछ बड़े सरकर्दा और दुश्मनाने इस्लाम जैसे काब बिन अशरफ, हुई बिन अख्तब जानते थे कि मोहम्मद सच्चे नबी हैं, मगर अपनी बर्तरी खो देने के डर से ईमान ना लाए। ये सबसे खतरनाक तबका था। इनके चेहरे मुसलमानों जैसे थे, मगर दिल काफिरों जैसे। वो नबी पाक के पास आकर ईमान का इजहार करते, मगर बाहर जाकर इस्लाम का मजाक उड़ाते। अल्लाह ने उनकी मिसाल दी। इनकी मिसाल उस शख्स की है जिसने आग जलाई। जब वो आग उसके इर्द गिर्द रोशन हो गई तो अल्लाह ने उनका नूर छीन लिया और उन्हें अंधेरों में छोड़ दिया, जहां वह कुछ नहीं देख पाते। मदीना के अंदर ऐसे मुनाफिकीन का एक मुनाफिक सरदार ऐसा था जो बज़ाहिर मुसलमानों के साथ बैठता, मगर उसके दिल में हसद भरा था। जब वो नबी पाक के सामने बैठता तो बड़े अदब से बात करता, लेकिन बाहर जाकर इस्लाम की मुखालफत करता। नबी पाक और सहाबा को उसकी चालों का अंदाजा था, मगर नबी पाक ने हमेशा सब्र और हिकमत से काम लिया। यही ईमान वालों की पहचान थी। वो रद्द-ए-अमल नहीं देते थे, बल्कि अल्लाह के हुक्म का इंतजार करते थे।
اسی طرح سورہ البقرہ کے ابتدائی حصے میں اللہ تعالیٰ نے انسان کی تخلیق کی داستان سنائی۔ یہ انسان کی تاریخ کی سب سے پہلی کہانی ہے، وہ لمحہ جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں۔ فرشتوں نے عرض کیا اے ہمارے رب، کیا تو ایسے کو بنائے گا جو زمین میں فساد پھیلائے گا اور خون بہائے گا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا مٹی سے اور اس میں روح پھونکی۔ آدم علیہ السلام کو علم دیا، چیزوں کے نام سکھائے، علم کا وہ خزانہ جو فرشتوں کے پاس نہ تھا وہ سب سکھایا۔ جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرے تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے۔ اس نے کہا میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اسے مٹی سے۔ یہ تکبر کرنے کی سب سے پہلی نافرمانی تھی۔ اللہ نے اسے جنت سے نکال دیا اور فرمایا نکل جا، تو مردود ہے اور قیامت تک میرے بندوں کو بہکاتا رہے گا، مگر جو میرے بندے ہیں ان کا تو کچھ نہیں کر سکے گا۔ پھر آدم اور حوا کو جنت میں رہنے کا حکم ملا، مگر شیطان نے انہیں بہکایا۔ جب وہ غلطی کر بیٹھے تو فوراً توبہ کی اور اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کر لی، مگر انہیں زمین پر بھیج دیا تاکہ یہ دنیا آزمائش کا میدان بن جائے، اور کہا پھر جب تمہارے پاس میری ہدایت آئے تو جو اس پر چلے گا اس پر نہ خوف ہوگا نہ غم۔ اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ انسان کے لیے امید بن گیا، اور جب بندہ قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے تو وہ ان آیات پر رک جاتا ہے جن میں اللہ تعالیٰ نے ہدایت کا ذکر کیا ہے۔ تب بندہ سوچتا ہے کہ ہدایت کیا ہے، اور پھر قرآن پاک خود جواب دیتا ہے کہ یہ کتاب ہدایت ہے ان کے لیے جو تقوی رکھتے ہیں۔ اور یہودی سمجھتے تھے کہ وہ اللہ کے چنے ہوئے ہیں، مگر ان کے دل سخت ہو چکے تھے۔ قرآن نے ان کے رویوں کو آئینہ دکھایا کہ کس طرح انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے بار بار معجزے مانگے، مگر جب معجزے ملے تو انکار کیا۔ وہ گائے کے ذبح کے حکم میں بھی بحث کرتے رہے۔ اسی سے سورت کا نام سورہ البقرہ رکھا گیا۔ اور جب نبی پاک کے زمانے میں غزوات شروع ہوئے تو منافقین کے چہرے عیاں ہونے لگے۔ وہ اسلام کے لیے جان نہیں دیتے تھے، مگر وہ وقتی دکھاوے کے لیے ساتھ رہتے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا جب انہیں کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ کرو تو کہتے ہیں کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ یہ آیت ان کے جھوٹے دعووں کا پردہ چاک کر دیتی ہے۔ ایمان والوں کو سمجھایا گیا کہ ایمان کا مطلب صرف زبان سے کلمہ پڑھنا نہیں، بلکہ دل سے اسے ماننا اور عمل سے ثابت کرنا ہے۔ اسی طرح آدم علیہ السلام کی زمین پر آمد دراصل انسانیت کے امتحان کی شروعات تھی۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اختیار دیا کہ وہ چاہے تو روشنی چنے یا اندھیرا۔ اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے دروازے کھول دیے اور شیطان کو صرف بہکانے کی اجازت ملی، زبردستی کی نہیں۔ یہی وہ اصول ہے جس پر سورہ البقرہ کا آغاز قائم ہے۔ اللہ نے انسان کو عقل، فہم اور وحی 3 نعمتیں عطا کیں۔ جس نے ان تینوں کو استعمال کیا وہ کامیاب ہوا۔ ایک دن مومنین نے مسجد نبوی میں نبی پاک کو قرآن پڑھتے سنا۔ یہ تلاوت سنتے ہی ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ، اگر ہم اس ہدایت پر چلیں تو کیا واقعی کوئی غم نہیں رہے گا؟ آپ نے فرمایا جی ہاں،
जो दिल अल्लाह के कलाम से जुड़ जाए वो कभी खाली नहीं रहता। दुनिया उसे आजमाएगी मगर उसका रब उसे संभाल लेगा। ये बात सुनकर उनकी जिंदगी बदल गई। वो कुरान पाक की आयत को याद करते, उन पर अमल करते और दूसरों को सिखाते। वो जान चुके थे कि असल हिदायत कुरान पाक है और ये किताब शक से पाक है। सूरा अल बकरा के इब्तिदाई हिस्से में अल्लाह ताला ने इंसान को वाज़े कर दिया कि ईमान सिर्फ जबान का नहीं, दिल का मामला है। हिदायत सिर्फ उनके लिए है जो तक़वा रखते हैं। तकब्बुर, जिद और निफाक इंसान को अंधेरों में ले जाते हैं। अल्लाह ताला की हिदायत पर चलने वाला कभी खाइफ नहीं होता। इंसान की असल कामयाबी इल्म, अमल और आजिज़ी में है। अगर कोई दिल से कुरान पाक की तरफ लौटे और समझने की कोशिश करे तो वो आज भी रोशनी पा सकता है। अल्लाह ताला हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।